वेलकम बैक। आगे बढ़ते हैं और मैं उमर दराज आपसे जानना चाहता हूं, आपके इल्म में सीनियर सहाफ़ी शहीद अरशद शरीफ का केस एक तवील अरसे से वो कि सुमोटो था लेकिन वो इल्तवा का शिकार है। आज भी सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई है, आज एक और तारीख दे दी गई है। तो कितनी ये तारीख पे तारीख दी जाती रहेगी? बिलखुसूस हम सहाफ़ती हुकूक की बात करें या इजहार राय की आज़ादी की बात करें तो उसमें तो ज़ाहिर है ये केस बड़ा इंपॉर्टेंट है, एक संग मील की हैसियत रखता है। उनकी फैमिली अभी तक आंखें लगाई बैठी है हमारे निज़ाम इंसाफ से कि क्या उनको जवाब मिलेगा, कब इंसाफ मिलेगा। देखिए, होता ये है कि हमें सहाफ़ी भी पसंद के चाहिए होते हैं और जो हमारे हक में बात करें, जो हमारी लाइन ले, वही सहाफ़ी कहलाते हैं। अरशद शरीफ साहब वाला मामला बड़ा हसास मामला है और उसको एक टेस्ट केस होना चाहिए था। इसलिए नहीं कि वो अरशद शरीफ का मैटर है, बल्कि आपको ये सोचना चाहिए था कि दयारे गैर के अंदर एक पाकिस्तानी इस तरह से मारा जाए तो दुनिया में क्या पैगाम जाएगा, कि हमारी क्या भुकत है। और हमारी ये रियासत के ऊपर भी सवाल था कि आपका एक शहरी किसी जगह के ऊपर मारा गया है तो आप रिएक्ट कैसे कर रहे हैं। फिर जितने साहिबाने इक्तदार है, आपने ये उतने अरसे से गवर्नमेंट के अंदर है, इनके मुंह से कभी लफ्ज सुना हो, इनको कभी बोलते हुए देखा हो कि ये इस मामले के ऊपर संजीदा है और ये बड़े हसास हैं? तो मेरे ख्याल से ये सारे के सारे जो टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये कोई अच्छे नहीं है। और पाकिस्तान में लोगों को इससे बहुत तकलीफ पहुंची थी, तकलीफ पहुंची है। और फिर जिस तरह से अदालतें इस चीज को लेके चल रही हैं, जिस तरह कहते हैं गो स्लो पॉलिसी है कि चले टाइम मांग लिया, ठीक है जी टाइम दे दिया जी, ये हो गया। ये बात उस वक्त ही हो गई थी जब उनकी वालदा ने जो भी देखे, हमने उनके मैटर में भी देखा, हमने इमरान खान के वजीराबाद वाले मैटर में भी देखा, वो तो मर्जी से एफआईआर नहीं करवा सके। तो इसका क्या नतीजा निकल रहा है? मेरे ख्याल से ये शायद किसी की अना का मसला हो, शायद कोई इसको सीरियस लेना ही नहीं चाहता। लेकिन हम सब रंजीदा भी इस बात के ऊपर है और हम ये समझते हैं कि आज भी पाकिस्तान में सहाफत करना आसान नहीं है। जो उस वक्त मैसेज दिया गया था वो आज किसी न किसी सूरत में रोजाना मैसेज दिया जाता है। और पाकिस्तान में सहाफत करना कोई आसान काम नहीं है, बहुत सारे खतरात हैं। और अगर इस किस्म का एक मजा हुआ सहाफी, एक इतना बड़ा नाम जो है उसके साथ ये सलूक हो रहा है तो बाकी के साथ क्या होगा? ये बताता है कि हमारे स्टेट अफेयर्स कैसे चल रहे हैं, ये बताता है कि हमारा जुडिशल निजाम कैसे चल रहा है और हम किस हालत के अंदर रह रहे हैं। बाकी जितनी बातें वो कर लें, लेकिन रियलिटी तो सबको पता है। अच्छा, अब इसमें शायद राजेश साहब सुप्रीम कोर्ट का जिक्र है तो जाहिर है आईनी बेंच के सामने आपके इल्म में वो सिविल का मिलिट्री ट्रायल केस। अच्छा, उसमें जो जैसे मुसरत हिलाली ने भी कहा कि अगर हम इसको आगे चलाते हैं या कबूल कर लेते हैं तो इसका मतलब तो ये है कि हमने फौजी अदालतों का इख्तियार तस्लीम कर लिया है। तो क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों में इस केस के हवाले से? अच्छा जी, एक तो नकी साहब ना सिर्फ जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा ने सवालात उठाए, बल्कि जस्टिस नईम अख्तर खान बड़ा वैलिड क्वेश्चन उठाया। जो समाअत थे हो रही थी कल, उसमें तो उन्होंने जो वज़ारत दफा के वकील थे ख्वाजा हारिस साहब, उनसे पूछा हमें ये बताएं कि ये जो हवालगी का मामला है, क्या ये कोई आर्डर है आपके पास कि कहाँ से आर्डर आया? जो मुल्ज़मान का मामला है जो मिलिट्री कस्टडी में, या फिर कोई इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत का कोई आर्डर है आपके पास? कोई है तो हमें दिखाएं। उनका इसका जवाब उनके पास नहीं था। ख्वाजा हारिस साहब ने कहा जी कि हम इसको नोट कर लेते हैं, मैं इसको नोट कर लेता हूँ, मैं आपको इसका जवाब दूंगा। फिर जो हुकूमत ने ये बात की वहाँ पर कि जी हमें आप ऑर्डर दें, हुक्म दें जी कि मिलिट्री कोर्ट जो है वो इसके हवाले से फैसला सुनाए, तो जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा, उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता। इसलिए नहीं हो सकता कि अगर हम उन्हें इजाज़त दे दे तो इट मीन्स कि हम मिलिट्री कोर्ट्स का जो अख्तियार है उसको तस्लीम कर रहे हैं, मान रहे हैं। फिर सेक्शन 2D, आपको याद होगा कि जस्टिस एजाज उल हसन जब उस बेंच ने फैसला सुनाया था तो उसमें सेक्शन 2D जो थी ना, उसमें जस्टिस यही आफरीदी जो आजकल चीफ जस्टिस है, इन्होंने उससे इख्तलाफ किया था। उन्होंने कहा था कि इसको बहाल रहना चाहिए और बाकी उन्होंने उस बेंच के साथ इत्तेफाक किया था कि नहीं होना चाहिए। बल्कि जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने भी बड़ा सवाल उठाया, आम सवाल उठाया। और फिर बिलखुसूस जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा ने ये जब पूछा वज़ारत दफा के वकील से, ख्वाजा हारिस साहब से, कि आप ये बताएं कि कोर कमांडर जो उसका घर होता है, ये पहले से दफ्तर उसको कंसिडर किया जाता है या ये आइडिया बाद में आया? इसका भी जवाब उनके पास नहीं था। एडिशनल अटॉर्नी जनरल के पास भी जवाब नहीं था। तो मैं ये देखता हूँ कि मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है, जो मेरी रीडिंग ये है कि मामलात उसी तरफ जा रहे हैं। उस जो माजी का जस्टिस एजाज उल हसन बेंच का फैसला है, मामलात उसी तरफ जा रहे हैं। अच्छा, यानी उसी फैसले को बरकरार रखा जाएगा, आप समझते हैं? जी, मैं यही समझ रहा हूँ, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जो मेरी रीडिंग है।
کیونکہ اس پر جسٹس جمال بندوخیل، جسٹس حسن رضوی، جسٹس شاہد بلال، تمام ججز نے بڑے سوالات اٹھائے نا جی، مطلب سماعت کے دوران انہوں نے سوالات اٹھائے. پھر یہ خواجہ صاحب نے جو دلائل دیے وہ انہوں نے تو یہ کہا جی کہ خواجہ صاحب نے کہا جی کہ ملٹری سے ریلیٹڈ، اچھا جو سول لوگ جیسے وا فیکٹری میں کام کرتے ہیں یا کسی اور جگہ کام کرتے ہیں ان کے ساتھ، انہوں نے کہا کہ آرمی ایکٹ جو ہے ان پر بھی لاگو ہوتا ہے. تو وہاں پر یہ کہا گیا کہ تعزیرات پاکستان کے تحت وہ ایکٹ لازم نہیں ہوتا ہے، اس پر لاگو نہیں ہوتا. یہ کہنا تھا جسٹس جمال بندوخیل کا. ٹھیک ہے رائے صاحب، آپ نے ایک پکچر بتا دی کہ یہ صورتحال اس جانب جا رہی ہے. اب ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی. حماد حسن صاحب، آپ کے علم میں سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کے وہ عادل بازئی کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا، ان کا رکنیت کو بحال رکھا ہے. اب نوٹس بھی کیا گیا الیکشن کمیشن کو. کیا آنے والے دنوں میں الیکشن کمیشن کے جو ہیں فیصلے وہ کالعدم قرار دیے جائیں گے ان کے خلاف بھی اس معاملے کو لے کر، کیونکہ انہوں نے رکنیت معطل کی تھی، کوئی اس کے خلاف فیصلہ آ سکتا ہے؟ پہلے تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس بینچ میں کون تھے. اس بینچ میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب اس کو ہیڈ کر رہے تھے، اور جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی صاحب تھے. تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کے جو فیصلے آئے ہیں، تو میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے کہ اگر ہم سیاستدانوں پر تنقید کرتے ہیں، اگر ہم اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتے ہیں، اگر ہم اداروں اور افراد پر تنقید کرتے ہیں، تو پھر ہمیں کھل کر اس پر بھی بولنا چاہیے، عدالتی فیصلوں کے حوالے سے بھی بات کرنی چاہیے. اور جو فیصلے آئے تھے مخصوص سیٹوں کے حوالے سے، یعنی آج جس فیصلے میں کہا ہے کہ کسی پارلیمنٹیرین کو پارلیمنٹ سے باہر نہیں کیا جا سکتا، تو بھائی 8 ججز والے فیصلے میں تو آپ نے 23 ممبران کو پارلیمنٹ سے نکال دیا ہے، وہ بھی پارلیمنٹیرین تھے. اور یہ چھوڑے اسی عدلیہ نے کیا وزرائے اعظم کو معزول نہیں کیا، انہیں گھر نہیں بھیجا، عوامی مینڈیٹ کو لات نہیں ماری. تو سوال یہ ہے، بات یہ ہے کہ آج جو آرڈر آیا ہے تو وہ کوئی فیصلہ تو نہیں ہے، وہ تو ایک ٹیمپریری ریلیف ہے، اور الیکشن کمیشن سے جواب مانگا گیا ہے. اب الیکشن کمیشن جب آئے گا سپریم کورٹ میں تو ظاہر ہے انہوں نے یہی سوال اٹھانا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا ہے تو یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں بھیجا جائے یہ کیس جو ہے. اچھا حماد صاحب، میں ایک جواب آپ کو تصحیح کر دوں. اب شاید آپ نہیں تھے عدالت میں نا جب اس کیس کی سماعت ہو رہی تھی. میں آپ کو بتاؤں کہ جو 2 حلف نامے دیکھیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی بڑی چالاکیاں کی ہے نا. آپ پوری بات کریں، 2 حلف نامے عادل بازی کے وہاں پر پیش کیے گئے. ایک تو وہ تھا سنی اتحاد کونسل والا، اور دوسرا وہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اسے نون لیگ میں شامل کیا. اب یہ دیکھیں نا، یہ تو کسی اس طرح تو دنیا میں کا ایسا نہیں ہوتا. اور پھر وہ معاملہ سول عدالت میں تھا، اور پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنے ڈومین سے باہر نکل کر کھیلا نا، اور انہوں نے اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا. لیکن ظاہر ہے پھر یہ بات ہے، آپ یہ بات کریں اس پر حقائق جو ہے وہ پورے رکھیں. اب جسٹس عائشہ ملک کو میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا ہوں یا جسٹس منصور شاہ کو، لیکن جو آپ کا آئین اور قانون کہتا ہے نا، میں اس کے مطابق بات کر رہا ہوں. وہ یہ تو آنے والے وقت میں بتائے گا. جی حماد صاحب کوئکلی جی. پی ٹی آئی کو عمران خان کو بھی ڈیفینڈ کرتے ہیں. راجہ صاحب اپنے موقع پر قائم رہیں، آپ اکثر ڈیفینڈ کرتے ہیں ان کو، لیکن میں بات کر رہا ہوں میں کسے ڈیفینڈ کرتا ہوں سر؟ میں آئین اور قانون کی بات کرتا ہوں، میں کسی کو ڈیفینڈ نہیں کرتا. کل عمران خان اقتدار میں ہوگا تو جب وہ تنقید کرے گا تو میں اس کے خلاف ہوں گا سر. یہ بات نہیں ہے کہ میں آج جو اقتدار میں اس کے گیت گانا شروع کر دوں. حماد صاحب جو اقتدار میں اس کے گیت نہیں گا سکتا، جو غلط ہوگا نا میں اس کو کہوں گا کہ غلط ہو رہا ہے. چلیں حماد صاحب پلیز. جی دیکھیں، اگر ہم دوسروں پر تنقید کرتے ہیں تو پھر ہم ججز کے کریں گے. سر میں نے آئین اور قانون کی بات کی ہے، میں نے حماد صاحب کو ڈیفینڈ نہیں کیا سر. میں نے آئین اور قانون کی بات کی ہے. آپ کی رائے آگے. اب 2 حلف نامے کسی جگہ ہو سکتے سر کہ ایک حلف آپ نے سر یہ تو میرے خیال میں پیور کور، اور دوسرا آپ الیکشن کمیشن پاکستان اس کو جو سنی اتحاد کونسل سے حلف نامے پر الیکشن لڑ کر آیا اسے شامل کر دیا نون لیگ میں. یہ ٹیکنیکل بحث ہے بالکل جو کورٹ میں ڈیسائیڈ ہوگی. جی حماد صاحب. جی حماد صاحب دیکھیں، میں عمران خان کا ترجمان ہوں کہ میں عمران خان کی تعریفیں کروں. میں صحافی ہوں، میں جہاں مناسب بات ہوگی. ابھی میں نے عمران خان کے مذاکرات کے حوالے سے اس کی تعریف کی، لیکن جہاں غلط کام ہوگا میں غلط کو غلط کہوں گا. میں کسی
होना भी यही चाहिए सर, अहमद साहब होना भी यही चाहिए। चले राज साहब, मैं राज यही साहब कह रहा में हूं, हो होना गई भी है यही बात। चाहिए। अब लास्ट मिनट है, मैं एक कमेंट ले लूं, एक कमेंट कमर जैद साहब आपसे ले लूं। आप क्या समझते हैं कि आप जी चलें जी अहमद साहब जी बोलिए। ये कर रहा हूं, जी। ये बात कर रहा हूं कि इसी जस्टिस मंसूर अली शाह, इसी जस्टिस आयशा मलिक के बहुत सारे फैसले हैं जिस पर दूसरी तरफ को भी इसी तरह और सर इसी जस्टिस बोलने दें। मंसूर शाह ने उस इनके वक्त फैसले फैसला राजा दिया था साहब- पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के वक्त, कंप्लीट उस करने वक्त दें। ये तो बड़ा प्यारा राजा लग रहा साहब था कंप्लीट आपको। करने दें, जस्टिस आप मंसूर हमाद हसन साहब और को सर कंप्लीट देखिए करने हमाद दें। हसन राजा साहब, प्लीज। मैं आपको ये सर राजा ये साहब- उसी वक्त जस्टिस मंसूर शाह पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का जब इंतखाबात का मेरे मामला ख्याल में था, अब वक्त- तो इस वक्त उसने साथ वक्त दिया था, इख्तिताम पजीर उस हो गया वक्त राजा ये साहब। आपको अच्छा लग रहा था। इसी और के आज साथ क्या ही गलत हो गया? नाजरीन ऐसा आज ना का करें सर। प्रोग्राम से जो है हम आपसे इजाजत चाहते हैं। इस वक्त जितनी भी गुफ्तगू हुई उसमें यही है कि ओवरऑल जमहूरियत की तरफ और निज़ाम अदल की तरफ बढ़ा जाए। तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।